नअबुदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पीके ट्रू टीवी और मैं हाजी मोहम्मद बशीर सोल्जर। नाज़रीन, क़यामत की निशानियाँ वाज़िह तौर पर दिन ब दिन नज़र आ रही हैं। आज हम बात करेंगे नवाज शरीफ से लेकर गजा तक, और क्या दुनिया में सिर्फ एक ही इस्लामी मुल्क ईरान है या दूसरे मुल्क इस्लामी नहीं। नाज़रीन, अल्लाह तबारक तआला ने कुरान मजीद में वाज़िह तौर पर फरमाया कि तुम एक बेहतरीन उम्मत हो, तुम लोगों को भलाई का नेकी का हुक्म देते हो, बुराई से रोकते हो। इस पर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तफसीर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका कि ऐ लोगों, जब तक तुम अमर बिन मारूफ व नही अनिल मुनकर करते रहोगे, तुम दुनिया पर गालिब रहोगे, कुफार पर गालिब रहोगे। और जब तुम ये इसको छोड़ दोगे तो फिर तुम पर जिल्लत छा जाएगी, फिर तुम पर जालिम हुक्मरान मुसल्लत कर दिए जाएंगे, जो ना तुम्हारे बड़ों की इज्जत करेंगे ना छोटों पर शफकत करेंगे। फिर तुम हाथ उठा कर दुआएं करोगे तो दुआएं कबूल ना की जाएगी। क्या इस हदीस मुबारका के मुताबिक वो वक्त आ गया है? अगर गौर से इस हदीस मुबारका को देखें तो इस वक्त हदीस मुबारका के ऐन मुताबिक हो रहा है। नवाज शरीफ साहब तशरीफ लाए, बहुत करोड़ जमा किया, पैसा पानी की तरह बहाया, ट्रांसपोर्टरों को भी दिए, लोगों को भी दिए, खाने पर भी खर्च किए, बहुत तकरीर की, लंबी तकरीर की, अपना रोना रोया, इमरान खान को कोसा, लेकिन कहीं भी आपको गजा का नाम नजर नहीं आएगा। उनको गजा के मुजाहिदों, गजा के शहीदों, गजा में अस्पताल पर बमबारी, कुछ भी उनकी तकरीर में नहीं था, उनको तौफीक नहीं थी, क्योंकि वो तो सिर्फ अपना रोना रो रहे थे और आगे से मुक़्तदर ताकतों को पैगाम दे रहे थे कि मुझे इक़्तिदार में लाओ। फिर आप सोच लें कि हम कहाँ पहुंचे हुए हैं। क्या उनकी ज़बान पर कश्मीर के मुजाहिदीन का नाम आया, कश्मीर की मजलूम अवाम का नाम आया? नाज़रीन, क्या हम पर ये वक्त थोड़ा आन पहुंचा है कि अल्लाह ताला के नबी ने फरमाया फिर तुम पर जालिम हुक्मरान मुसल्लत कर दिए जाएंगे? क्या ऐसा नहीं हो रहा? याद रखें, हर आम पहले कोई बात होती थी, छुपी रहती थी, एजेंसियों के पास होती थी। अब किसी बात को छुपाना बहुत मुश्किल है, कोई बात छुपी नहीं रहती। अब सरेआम
بازار میں دکانوں میں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آئے نہیں، ان کو لایا گیا ہے اور لانے والے ہی ان کے ساتھ جو کچھ کریں گے کریں گے۔ ناظرین، یہ حقیقت ہے کہ جو شخص دشمن کا ایجنڈا لے کر آ رہا ہو، جو امریکہ کا ایجنڈا لے کر آ رہا ہو یا کسی اور دشمن ملک کا ایجنڈا لے کر آ رہا ہو، اسلام دشمن کا ایجنڈا لے کر آ رہا ہو، اور پھر وہ سارے آئین اور قانون کو پامال کرتا ہوا ملک کا سربراہ بن جائے، پھر دیکھیں ہم کتنے مسلمان ہیں اور کتنے ایمان ہے ہمارے میں، اور کتنے ہم اپنے ملک کے خیر خواہ ہیں۔ ناظرین، یہ سوچنے کی بات ہے، لیکن بہرحال ایک بات جو خوش آئند ہے وہ یہ ہے کہ عوام اب ان سب باریکیوں کو، جو پہلے باریکیاں تھیں اب باریکیاں نہیں، ان کو سمجھتی ہے۔ ہاں، وہ علیحدہ بات ہے کہ ان پر اتنا خوف زدہ کر دیا جائے کہ وہ سرے عام یا کہنے سے کترائیں، لیکن ان کی زبان روکی نہیں جا سکتی۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں دنیا میں کتنے اسلامی ملک ہیں، بڑے بڑے مالدار ہیں، ایٹمی طاقت ہے، لیکن کسی نے اس حد تک آواز نہیں اٹھائی، ایسا کوئی عمل نہیں کیا فلسطینیوں کے حمایت میں کہ جس پر اللہ تعالی ہم پر راضی ہو جائے۔ دیکھو ایران پر ہمارا ہمسایہ ملک ہے، کتنے سال ہو گئے، کم از کم 50 سال 40 سال ہو گئے ان پر پابندیاں لگے، لیکن اس کے بعد وہ زندہ ہے اور ہمارے سے زیادہ خوشحال ہے، اس لیے کہ وہ ایک قوم ہے اور ان کے لیڈر بھی اس قوم میں سے وہ ہیں جو اپنی ریاست کے لیے سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو ایران نے اپنی سب سے بڑی مسجد پر سیاہ جھنڈا لہرا دیا۔ عام طور پر اس سیاہ جھنڈے کو کسی غمناک خبر کے دکھ کے طور پر سمجھا جاتا ہے، لیکن جب ایسے حالات میں کوئی اسلامی ملک اپنا سیاہ جھنڈا بلند کرتا ہے تو اصل میں وہ مسلمانوں کو جہاد کی دعوت ہوتی ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہر صورت جہاد ہم پر فرض ہو گیا ہے۔ تو اندازہ کر لیں کہ اس کے پیغام پر کتنے ملکوں نے اثر لیا، سنجیدہ لیا یا کوئی ایسے اقدامات کیے۔ تو اس وجہ سے ہم پر جتنے بھی ظلم کیے جائیں، جتنی بھی سختیاں کی جائیں، جتنے بھی ہم پر غربت ڈالی جائے، تو پھر وہ وہی بات آ جاتی ہے کہ جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ اور یاد رکھیں زمین و آسمان تو زیر و زبر ہو سکتے ہیں، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ میں ذرا برابر بھی شک نہیں ہو سکتا، نہ ہی کیا جا سکتا ہے۔ تو صبر اور نماز کے ساتھ اللہ سے دعائیں کریں اور اپنے آپ میں اپنے حکمرانوں کے لیے دعائیں کریں، اللہ تعالیٰ انہیں استقامت عطا فرمائے اپنے ایمان پر اور اپنے ملک کی سلامتی پر، اور جاگتے رہیں، آنکھیں کھلا رکھیں کہ دیکھیں کیا کیا ہونے جا رہا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔